बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नए ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, इकोसिस्टम अनाउंसमेंट्स 14 मई सन 2025। ये न्यूज़ तमाम सोशल मीडिया पे पाई नेटवर्क के हवाले से चल रही है। दोस्तों, इकोसिस्टम पर हम मुतअद्दिद बार आपको बता चुके हैं, वीडियोस बना चुके हैं, आपके ज़ेरे स्टडी रही है। आपने इससे कुछ ना कुछ जाना होगा, परखा होगा और कुछ नॉलेज गेन की होगी। लेकिन दोस्तों, हम एक बार फिर, चूँकि इसकी अनाउंसमेंट 14 मई सन 2025 को होना है, आपको वो पता है 14 मई से लेके 16 मई तक कॉन्फ्रेंस 2025 भी मुनक्किद की जा रही है, जहां दुनिया के बड़े बड़े मिलियनर्स, दानिश्वर, टेक्नोलॉजिस्ट, यानी हर शख्स जो क्रिप्टो करेंसी की दुनिया से वाबस्ता है, वो माहिरीन इस प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं और अपने उन अज़ाइम को बयान करेंगे। पाई नेटवर्क के हवाले से उसके फीचर को बताएंगे और मुख्तलिफ दुनिया में जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज़ हैं टॉप क्लास, उसके बारे में आगाही जानकारी देंगे। और वहीं पर फैसला करेंगे। डॉक्टर निकोलस कोकोलिस अपनी पाई के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, पाई के फीचर के बारे में बताएंगे, पाई ग्लोबल कॉन्सेंस वैल्यू के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, बताएंगे कि दुनिया में पाई नेटवर्क एक डिजिटल करेंसी बनने वाली है और इसको यूज़ करने की बेशुमार बेनिफिट हैं, बेशुमार एडवांटेज हैं, बेशुमार फ़ायदे हैं और कायल करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो इकोसिस्टम है, उसी दिन जब प्रोग्राम का आगाज़ होगा तो ये लॉन्च कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, इकोसिस्टम है क्या? देखिए, इकोसिस्टम का मतलब है वो निज़ाम, वो सिस्टम जो आपके अपने घर की मिसाल ले सकते हैं कि जो आपके फैमिलीज़ होती है, उसके अंदर जो एक सिस्टम चल रहा होता है, उसका एक हेड होता है, उसमें जो जो चीज़ें ऑपरेट की जाती हैं, जो जो चीज़ें फैमिलीज़ के लिए ज़रूरी होती हैं, जो ख़ानदान के लिए ज़रूरी होती हैं, जो इकोसिस्टम के लिए ज़रूरी होती है, उनका होना ज़रूरी है। तमाम जो फैसिलिटीज़ होती हैं किसी भी ख़ानदान, किसी भी फैमिली के लिए, और वो फैसिलिटीज़, वो सहूलियात एक मुनज़्ज़म, एक खुशहाल घराने का तस्वुर पेश करती है। बिल्कुल इसी तरीके से इकोसिस्टम में वो कौन से लोग शामिल हैं जिन्हें इकोसिस्टम कहा गया है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इकोसिस्टम में जो लोग शामिल हैं, उसमें आपके डॉक्टर निकोलस कोकोलिस, डॉक्टर चैंडियागो फैन और उनकी पाईको टीम है। क्योंकि ये डेवलपर हैं, क्योंकि ये बानी हैं, क्योंकि इन्होंने ये तमाम चीज़ें तैयार की हैं। और फिर इसके बाद जो नंबर आता है दोस्तों, वो हमारा और आपका और दुनिया में मौजूद 250 से ज़ायद कंट्रीज़ में फैला हुआ पाई नेटवर्क का ये जो जाल है, जिसके मेंबरान की तादाद, जिनके अरकान की तादाद 7 करोड़ से ज़ायद है, वो इस इकोसिस्टम का हिस्सा हैं। और वो लोग खुसूसी तौर पर इस सिस्टम से जुड़े हुए हैं जिन्होंने माइनिंग की थी सन 2019 से और माइनिंग कर रहे हैं, अभी तक मुसलसल माइनिंग कर रहे हैं। और इकोसिस्टम से जुड़े हुए वो लोग हैं जिन्होंने अपने पाई को अपने जो इकोसिस्टम में अपने वॉलेट में संभाल कर रखा है और इस उम्मीद पे कि जीसीबी वैल्यू जो $3,14,159 है, वो ज़रूर इनको मिलेगी और फिर वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकेंगे। क्योंकि इस इकोसिस्टम में जो सबसे मुश्किल काम है वो अपनी पाई को होल्ड करना है, क्योंकि पाई को होल्ड करना सबसे मुश्किल काम है। कुछ लोगों ने जो है पाई को कई सालों के लिए स्टेक कर दिया, कुछ लोगों ने अपनी पाई को इस इकोसिस्टम में, जिसे वॉलेट कहते हैं,
اس میں संभाल कर रखा हुआ है और अब तक उन्होंने एक्सटर्नल दुनिया में, जिसे हम एक्सचेंजेस की दुनिया कहते हैं, वहाँ बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया। और अब देखिए, आपको माइनिंग के हवाले से एक और न्यूज़ देता चलूँ कि ये दुनिया के जितने भी बड़े बड़े बिलियनर्स हैं, कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी मंसूबा बनाया जाता है और जो इस क्रिप्टो करेंसी से वाबस्ता होते हैं उनको अवेयरनेस और आगाही दी जाती है, लेक्चर दिया जाता है, डेमो प्रोग्राम्स किए जाते हैं, ब्रीफिंग दी जाती है ताकि वो उसकी इंफॉर्मेशन हासिल करके वो उनके साथ जुड़ जाएं। और यही वजह है कि जिस तरीके से हमने पाई नेटवर्क में माइनिंग की, हमने KYC की, हमने वॉलेट बनाया, हमने पाई ब्राउज़र बनाया, इसके इकोसिस्टम पे अमल करते रहे, इसी तरह दुनिया के नामी गिरामी टॉप क्लास लोगों ने भी इसके ऊपर आप ही की तरह एक आम शेरी की तरह इसके ऊपर माइनिंग की है। उन्होंने इस बात पर कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं की कि हम ये एक छोटा सा काम 24 घंटे के बाद आके इसको हम टैप करते हैं और इसके बाद वो माइनिंग स्टार्ट हो जाती है। आगे बढ़ने के लिए जो ये दुनिया के लोग हैं इब्तदाई तौर पे काम करते हैं। और आप देखेंगे कि जब पाई मिनट लॉन्च होगा, जब पाई का मुकम्मल इकोसिस्टम आपके सामने आ जाएगा, तो यही दुनिया के बड़े बड़े लोग आपके सामने आएंगे और बताएंगे कि हम कब से माइनिंग कर रहे थे। तो फ्रेंड्स, आप उन खुशनसीब लोगों में शामिल हैं जो इस इकोसिस्टम में मौजूद हैं। फ्रेंड्स, ये इकोसिस्टम है क्या, इसके ऊपर हमने वीडियोस बनाई। आज फिर हम दोबारा आपको बता देते हैं कि इकोसिस्टम है क्या और इस इकोसिस्टम के बेनिफिट क्या हैं, तो उनके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। दोस्तों, इस इकोसिस्टम का जो सबसे बड़ा कमाल था पाई इकोसिस्टम का, वो ये था कि उसने दुनिया को इस बात पर हैरान कर दिया कि आप एक छोटे से मोबाइल पर, स्मार्ट मोबाइल के ऊपर आप अपनी माइनिंग करते थे, जिसमें ज़ीरो एनर्जी थी, कोई एनर्जी ऐसी नहीं थी। आप पुराने से पुराने मोबाइल पर आज भी पाई की माइनिंग की जा रही है, जबकि जदीद जो है मोबाइल आ चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद पाई नेटवर्क कोड टीम का ये कमाल है कि उसने आपको मोबाइल पर माइनिंग करने की जो है मौके फराहम किए। और इससे पेशतर जितनी भी क्रिप्टो करेंसी थी उनकी माइनिंग हैवी एनर्जी के ऊपर इस्तेमाल होती थी, हैवी इक्विपमेंट इस्तेमाल होते थे, हैवी मशीनरी इस्तेमाल होती थी। और ये जो सबसे बड़ा कमाल है फ्रेंड्स, वो इकोसिस्टम का है। मुतअद्दिद बार आपको पाई इकोसिस्टम के बारे में बता चुके हैं कि पाई नेटवर्क जो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल है, जो वेब 3 के साथ, जो इस दौर की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है, उसके साथ जुड़ा हुआ है। फिर इसके अंदर नोड्स, सुपर नोड्स मौजूद हैं और फिर मुख्तलिफ जो टेक्नोलॉजीज़ की इंटीग्रेशन है वो इसके साथ जुड़ी हुई है, जो उसको मज़ीद पायदार, मजबूत और एक ऐसा इकोसिस्टम देती है जो पाइनर के लिए फ्यूचर के अंदर बहुत कारआमद होगा। क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज सिस्टम है और यहाँ जितने भी टूल इस्तेमाल किए गए हैं डिसेंट्रलाइज सिस्टम के तौर पर लिए गए हैं। जैसे कि आप जानते हैं, अगर आप क्रिप्टो करेंसी की बात करें तो इथेरियम को भी लिया गया क्योंकि वो डिसेंट्रलाइज सिस्टम है। तो इसी तरीके से जो भी चीज़ इनकी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में, जो इकोसिस्टम में डिसेंट्रलाइज सिस्टम से ताल्लुक़ रखती है, उस टूल का इस्तेमाल किया गया है। और फिर जब इसकी डिज़ाइनिंग कंप्लीट हुई तो फिर पाई को टीम ने 14 मार्च सन 2019 में इसको लॉन्च किया। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को जांचने के लिए, परखने के लिए टेस्टनेट मुतारिफ़ कराया गया ताकि वो उस स्टैंडर्ड पर पूरा उतरे जैसा कि पाई को टीम और डॉक्टर निकोलस कोकोलस समझते थे कि इस तरीके की ब्लॉकचेन हमारी रन करे। तो उस टेस्टनेट के नतीजे में ये तमाम प्रोसीजर मुकम्मल हुआ और फिर आप सब ने देखा कि पाई नेटवर्क कोड टीम ने ओपन नेटवर्क को लॉन्च किया। उसके नतीजे में आपने देखा कि लोगों ने एक्सटर्नल दुनिया में कदम रख दिया, जिसे एक्सचेंजेस की दुनिया कहते हैं, और वहाँ पर उन्होंने अपनी पाई को सेल किया
اور سیل کرنے کے نتیجے میں جو پہلی پرائز آئی تھی اس سے پہلے وہ تقریباً $3 کے آس پاس تھی، اور لوگوں نے اس سے ٹھیک ٹھاک ارننگ کی اور ایکسٹرنل دنیا میں ایک تہلکہ مچ گیا۔ اور اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ لوگوں نے بڑی تعداد کے اندر پائی کو خریدنا شروع کر دیا، اور پائی کو خریدنے کے نتیجے میں پائی کا پرائز جو ہے نیچے کی طرف چلا گیا، اور جن لوگوں نے پائی $2 اور اس کے آس پاس خریدی تھی وہ اب تک اس کا انتظار کر رہے ہیں اور وہ مایوس ہو گئے۔ لیکن دوستو اس کے ساتھ ساتھ بے شمار ایکسچینجز اس کے ساتھ جڑتی چلی گئیں اور اس کے ایکو سسٹم میں آتی چلی گئیں، OKYB کا عمل ہوا، OKYB کے عمل کے نتیجے میں وہ اس کے ایکو سسٹم میں آ گئیں، لیکن بائنانس نے اور بائی بٹ نے اس سے انکار کیا۔ لیکن ہم آپ کو پہلے نیوز دے چکے ہیں کہ ان کا جو والیٹ ایڈریس ہے وہ پائیکو ٹیم ان کے ساتھ آپس میں ٹرانسفر ہو چکا ہے، اور کچھ باتیں یہ خفیہ رکھتے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہوں نے ایکسٹرنل دنیا میں بالکل بھی قدم نہیں رکھا، آپ ایکو سسٹم کے ساتھ جڑے رہے، اپنی فیملی کے ساتھ جڑے رہے، آپ نے اپنی فیملی کے ساتھ رابطہ نہیں توڑا، آپ نے ناطہ نہیں توڑا، آپ نے چند پیسوں کی خاطر اس باہر کی دنیا میں قدم نہیں رکھا جہاں پر فریب ہے، جہاں پر اتار چڑھاؤ ہے، جہاں ڈمپ اینڈ پمپ ہے، جہاں آپ کی پرائز کبھی اوپر جاتی ہے کبھی نیچے جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو نقصان ہونے کا بڑا اندیشہ ہے، کیونکہ پائی ایک اسٹیبل کوئن کے طور پہ کام کرے گی، ڈیجیٹل دنیا میں کام کرے گی۔ اس لیے اس تمام ایکو سسٹم جو ہے کے اندر جتنی بھی انٹیگریشن یا پارٹنرشپ ہو رہی ہے وہ آپ کے لیے کی جا رہی ہے، اسٹیبل کوئن کے لیے کی جا رہی ہے۔ تو ایکو سسٹم کی یہ شاندار پیشکش تھی جو ایکسٹرنل دنیا کے لوگوں کے لیے دی گئی، لیکن انٹرنل دنیا کے کچھ اور مزے ہوں گے، وہ آپ فیوچر میں دیکھیں گے۔ دوستو، پائی نیٹ ورک کے جو اہم اجزاء ہیں وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ پائی سب سے اہم اجزاء جو ہے ان کا پائی براؤزر ہے۔ پائی براؤزر میں آپ سسٹم دیکھ سکتے ہیں کہ فائر سائڈ ہے، والیٹ ہے، برین اسٹورم ہے، مائننگ سسٹم ہے، بلاک چین سسٹم ہے، ڈیولپر کے لیے ہے، KYC ہے، چیٹ ہے، پروفائلز ہے اور ڈومینس ہے۔ اور اگر آپ چاہیں تو ایکسپلور کر کے ایکو سسٹم دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جو تمام سسٹم ہے اس کے بارے میں آپ کو جانکاری ہم دے چکے ہیں، تو یہ آپ کے سامنے ہم نے تصویر کے طور پہ، پکچر کے طور پہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے تاکہ آپ ان سسٹم کو سمجھ سکیں۔ اسی ایکو سسٹم کے اندر پائی اپلیکیشنز ہیں، پائی یوٹیلیٹیز ہے، اور مختلف قسم کی جو آپ صحت کے حوالے سے، ہیلتھ کے حوالے سے، سیاحت کے حوالے سے، میڈیسن کے حوالے سے آپ کو تمام اپلیکیشنز مل جائیں گی جہاں آپ لین دین کر سکتے ہیں محدود پیمانے کے اوپر، اور وہ بھی آپ کی اپنی ذمہ داری کی بنیاد پر ہے۔ پائی ایکو سسٹم کے جو پارٹنرز ہیں، جو ان کی انٹیگریشن کی ہے جن لوگوں نے، جس طرح ہمارے پڑوس میں، آس پڑوس میں ہماری فیملی کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ آپ کا آنا جانا ہوتا ہے فیملی کے اندر، اسی طریقے سے پائی ایکو سسٹم میں ان کے پارٹنرشپ موجود ہے، جن میں ان کی پائیکو ٹیم خود ہے، پائی براؤزر ہے جہاں آپ ڈی سینٹرلائز اپلیکیشن کے ذریعے مختلف قسم کی جو سینٹرلائز اپلیکیشن جیسے پائی یوٹیلیٹیز، پائی KYC، پائی والیٹ فیچر اسی زمرے میں آتے ہیں، اسی کے تحت چلتے ہیں۔ اور اب پارٹنرشپ کے طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا KYC سسٹم بھی ہو رہا ہے، اور جو آپ بینکسا کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں تمام وہی ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے جیسے کہ پائی نیٹ ورک میں استعمال کی جاتی ہے۔ اب پائی KYC کے حوالے سے جو آپ نیٹ ورک والیڈیٹر ہے اس پر بھی مقامی طور پہ قائم کر دیا گیا ہے۔ ڈیولپر کمیونٹی موجود ہے۔ پائی جو ہے دنیا بھر کے فری لانس ڈیولپر اور ایک ٹیک ٹیمز ڈی سینٹرلائز اپلیکیشن میں حصہ لے کر ہیکاٹونز کی افادیت کو بڑھاتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس میں بے شمار جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں جو سسٹم شامل کیے گئے ہیں۔ اس میں پائی کیئر ہیلتھ کیئر ہے، ای کامرس ہے، اور پائی بارٹر مال سسٹم ہے، اور اس کے ساتھ پائی ایکو سسٹم کے ساتھ بے شمار انٹیگریشن کی گئی ہیں، جیسے پائی والیٹ انٹیگریشن ہے، ہر صارف کو ایک ڈیجیٹل
والیٹ فراہم کیا جاتا ہے جس میں وہ ایکٹیو کرتا ہے، پائی براؤزر کے ذریعے ٹرانزیکشن ہوتی ہے، اسمارٹ کانٹریکٹس ہوتے ہیں، پائی والیٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے تمام چیزیں بنائی گئی ہیں، اور جیسے بنائی گئی ہیں NFTs ہیں، پائی SDK سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کٹ جسے پائی SDK کہا جاتا ہے وہ متعارف کرایا ہے تاکہ SDK کے ذریعے جو ہے ڈیولپر کے لیے اپنا پائی کو ادائیگی کے گیٹ وے کے طور پر پائی ایس میں شامل کر سکیں۔ اسی طرح پائی پیمنٹ انٹیگریشن ہے تاکہ وہ پائی کے ذریعے کچھ اپلیکیشن اور ویب سائٹ کی جو ہے جو ویب سائٹس ہیں وہ اپنی مصنوعات، اپنی سروسز جو ہے قبول کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ تو یہ بارٹر سسٹم ہے کہ مخصوص مارکیٹ میں بارٹر سسٹم پیئر ٹو پیئر جو سسٹم ہوتا ہے، جو لین دین ہوتا ہے براہ راست آپ ایک دوسرے سے ایکسچینج کرتے ہیں، اسے پیئر ٹو پیئر کہا جاتا ہے۔ تھرڈ پارٹی ٹول کے طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تھرڈ پارٹی کمپنیز آ چکی ہیں، تھرڈ پارٹی ٹولز آ چکے ہیں، جس کے اندر ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ سب سے اہم جو تھی چین لنک تھی جس کے ذریعے اسٹیبل کی جاتی تھی، اور پھر اس کے علاوہ اسٹیلر کانسنسس کے بارے میں ہم ویڈیو بنا چکے ہیں۔ اس طریقے کی جو ٹولز ہیں، جو انٹیگریشن ہے، وہ تھرڈ پارٹی کے طور پر جو جانی جاتی ہیں، پہچانی جاتی ہیں، کیونکہ ہم نے آپ کو بتایا کہ پائی نیٹ ورک میں دنیا کے بہترین ماہرین کی ٹیم موجود ہے، انہوں نے اپنے باہر سے بھی منگوائی ہے اور اندر سے بھی منگوائی ہے اور ان کی خدمات بھی حاصل کی ہیں، کیونکہ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے دوستوں کہ یہ ایک ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی بننے جا رہی ہے، اور جب کوئی چیز ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی بننے جا رہی ہوتی ہے تو اس کے پیچھے سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اسٹیبل کرنسی ہو، اس کی پرائس فکس ہو۔ اگر آپ کوئی چیز خرید رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ آپ نے 2 روپے کی خریدی یا 10 روپے کی خریدی، تو جب آپ خریدنے جا رہے ہیں اسی وقت اس کا ریٹ 20 روپے ہو گیا تو دکاندار آپ کو وہ چیز نہیں دے گا، یا وہ چیز جو آپ 10 روپے میں خرید رہے ہیں اور آپ اپنے موبائل میں دیکھتے ہیں کہ اس کا ریٹ 8 روپے ہو گیا تو آپ 8 روپے نکال کے دکاندار کو دیں گے، تو اسی بات پہ تو میں ہوگی، لڑائی جھگڑا ہوگا، اور پھر جو خریداری کا سسٹم ہے، بائی اینڈ سیل کا جو سسٹم ہے وہ کولیپس ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی پائی جو ہے ان تمام اسٹینڈرڈس، ان تمام معیارات، ان تمام چیزوں کو اس معیار کے اوپر پورا اترتی ہے جو کسی بھی آپ کی جو فیاٹ کرنسی کی جو کوالٹیز ہوتی ہیں وہ اس سے بڑھ کر ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب بینکنگ سسٹم جو اس کی جو سسٹم ہے وہ کولیپس ہوتا جا رہا ہے، اور اس کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے ایرک ٹرمپ نے بھی یہی بات کی ہے کہ یہ کولیپس کر چکے ہیں۔ اب یہ جو دور ہے ڈیجیٹل کرنسی کا دور ہے، اب یہ جو دور ہے اسٹیبل کوئن کا دور ہے، تو وہ اسٹیبل کوئن کے اوپر بڑا زور دیتے ہیں اور خود اسٹیبل کوئنس کے جو ہے ایک اہم عہدے پر فائز ہیں، اور اسی وجہ سے امریکہ کے اندر اسٹیبل کوئن کے نام سے ایک بل بھی منظور کیا گیا ہے۔ دوستو کیا خیال ہے، یہ اسٹیبل جو بل ہے اور یہ جو اسٹیبل کوئن کے یہ جو ممبر بن چکے ہیں وہ کس کے لیے کام کر رہے ہوں گے؟ یقیناً ایک ایسی کرپٹو کرنسی چاہیے نا ان کو جو اسٹیبل ہو،